औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूं आपका होम्योपैथिक डॉक्टर रिजवान साकिब और आपसे मुखातब हूं शमा होम्यो क्लिनिक लाहौर पाकिस्तान से। अब आपकी सहूलत को मद्देनजर रखते हुए नए साल से शमा होम्यो क्लिनिक ने फर्स्ट शिफ्ट दिन 1 बजे से शाम 5 बजे तक का आगाज भी कर दिया है। अब आप सोमवार, मंगल, जुमेरात और जुम्मा चारों दिन दोपहर 1 बजे से शाम 5 बजे तक पहली शिफ्ट में चेकअप के लिए तशरीफ ला सकते हैं या ऑनलाइन चेकअप के लिए अपॉइंटमेंट मुकर्रर कर सकते हैं। सेकंड शिफ्ट भी हस्बे मामूल शाम 5:30 बजे से रात 8:30 बजे तक आपकी सेहत से मुतालिक बेहतरीन सहूलियात फराहम करने के लिए बदस्तूर कोशा रहेगी। कभी आपने सोचा है कि आप फोकस क्यों नहीं कर पाते? बहुत सारे काम ऐसे होते हैं जो आप बड़े कीन इंटरेस्ट के साथ करना चाहते हैं, गहरी दिलचस्पी के साथ करना चाहते हैं, लेकिन आप उस पर फोकस नहीं कर पाते। उसकी एक सबसे बड़ी वजह ये आपका मोबाइल है। जब आप मोबाइल के ऊपर स्क्रॉलिंग कर रहे होते हैं तो इतनी तेज़ी से कर रहे होते हैं कि एक के बाद दूसरी चीज़ आ रही होती है। दूसरी बात ये होती है कि आप इस मोबाइल के ऊपर वो चीज़ें जो आप पहले मेहनत से हासिल करते थे, डिक्शनरी को खोला, उसमें से अल्फ़ाबेटिकली चीज़ों को देखा, जाकर वहाँ पे आपने उसके मीनिंग्स देखे, और या कोई इंसाइक्लोपीडिया को खोला, उसके अंदर किसी चीज़ को देखा, किसी अखबार का मुतालिया किया, किसी बुक का मुतालिया किया, और वो स्टडी करने के बाद एक बुक का दूसरी बुक का मुतालिया किया, उसके नोट्स तैयार किए, फिर एक डॉक्यूमेंट आपका तैयार हुआ, कोई एक आर्टिकल आपने लिखा, तो कोई एक चीज़ को आपने बड़ी मेहनत के साथ हासिल किया। तो जब आप ज़्यादा मेहनत करने के बाद कोई चीज़ अचीव करते हैं तो उससे आपके दिमाग के अंदर मौजूद डोपामाइन हार्मोन्स जो है वो अपनी जब सिक्रीशन करता है तो आपको एक यकदम खुशी का एहसास होता है। आप बिल्कुल खुश हो जाते हैं, अच्छा मैंने ये कामयाबी हासिल की है। लेकिन जब आप लम्हा बलम्हा आप कामयाबी हासिल करते जाते हैं, बार बार थोड़ा थोड़ा जो है वो डोपामाइन जो है वो एक्टिव होता है, थोड़ा जो है ना उसकी सिक्रीशन आती है, आपको थोड़ी सी हल्की हल्की सी खुशी महसूस होती है। आपने कभी देखा है कि आप ऐसे स्क्रॉलिंग कर रहे हैं, ये मैंने जितनी चीज़ें देखी उतनी चीज़ों के अंदर मुझे ऐसे लगा कि अभी मुझे एक चीज़ मिल गई है, फिर दूसरी मिल गई है, फिर फौरन तीसरी मिल गई है। तो इसकी वजह से जो मेरे खुशी के हार्मोन्स हैं वो थोड़े अफराज होते रहते हैं, पूरे यकदम अफराज होकर मुझे एक पूरी खुशी नहीं देते। जब मैं कहता हूँ कि मैं बिल्कुल खुश हो गया हूँ, कभी देखा है कभी जो करते हैं जो मैच जीतते हैं वो कितनी देर तक बॉलिंग करवा रहे हैं और कितनी देर तक जो है वो भाग रहे हैं, दौड़ रहे हैं, और उसके बाद जब वो फिर जीत जाते हैं तो फिर किस कदर ऐसे खुशी से वो करते हैं। तो ये वो सारी चीज़ है जो आपके दिमाग के अंदर डोपामाइन है हार्मोन, वो खुशी का हार्मोन जो आपको एक फुल हैप्पीनेस देता है। लेकिन जब ये हैप्पीनेस आपको थोड़ी करके मिलती रहती है मुसलसल, तो बिल आखिर आप मायूसी का शिकार हो जाते हैं, आप उदासी का शिकार हो जाते हैं, आप किसी चीज़ों पर फोकस नहीं कर पाते हैं, आप मेहनत के आदी नहीं रहते हैं, और इसके बाद यह है कि मिजाज चिड़चिड़ा हो जाता है और आप हाइपर हो जाते हैं, बात बात पर लड़ते हैं। क्यों? आपको फौरी नतायज चाहिए होते हैं। ज़रा सी कोई चीज़ देर हो गई, किसी ने कोई मार्केट में या अपने घर में कोई काम देर से कर दिया तो आप बिफर जाते हैं, आग बगोला हो जाते हैं, और बाद में आपको एहसास होता है कि मसला तो कोई नहीं था, ऐसे ही मैं हाइपर हो गया था, और फिर आप पछताते हैं। लेकिन इस पछताने से ज़्यादा बेहतर यह है कि आप अपने मोबाइल का स्क्रीन टाइम का एक टाइम मुकर्रर करें, उससे ज़्यादा टाइम आप उसको ना देखें, और जो चीज़ें आपको नहीं चाहिए उनको बिला वजह आप विजिट ना करें। एक के बाद दूसरी चीज़ बिला वजह देखते जाना, और उसमें एक में थोड़ी सी दिलचस्पी ली, नहीं ये मेरे काम की नहीं है, फिर आगे चले गए। भाई जो आपके काम की थी पहले उसको अपने किसी पेपर पर, किसी कागज़ पर लिखें। लिखने के बाद आप ये सोचें कि मैंने ये चीज़ें, या अपने जहन में ये बनाएं कि मैंने आज ये चीज़ें मोबाइल से देखकर इनसे इस्तेफादा करना है। जब आप ये सोचकर उसको खोलेंगे तो जो चीज़, जो साइट आपके मकसद की नहीं है
اس کو آپ بالکل اگنور کریں, اس کو نظر انداز کرتے ہوئے اپنے ٹاپک پر آئیں, اور اس کو جب آپ دیکھ لیتے ہیں مکمل طور پر تو اس کو موبائل کو بند کر کے اپنا دیگر کام جو آپ کے کرنے والے ہیں وہ کریں. جب آپ مسلسل اس کو دیکھتے جائیں گے تو اس کی وجہ سے کوئی چیز آپ کو اچھی لگی, اس پہ تھوڑا سا آپ کو خوشی ہوئی, پھر تھوڑا سا آپ نے کوئی چیز ایسی دیکھی جو آپ کو اچھی نہیں لگی, اس پہ اکتاہٹ ہوئی. تو اس طریقے سے آپ کے ہارمونز جو امبیلنس ہوتے رہتے ہیں. اب دیکھیں کہ پہلے لوگ جو موبائل سے پہلے کے لوگ تھے وہ اتنے زیادہ خوش باش زندگی کیوں گزارتے تھے؟ اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ مسلسل محنت کرتے تھے. جب مسلسل محنت کے بعد ان کو ثمر ملتا تھا اس محنت کا, تو اس کے بعد پھر ان کو ایک پوری خوشی ہوتی تھی, بھرپور خوشی ہوتی تھی. اور اس بھرپور خوشی کے لیے آپ کو ضروری ہے, اور اپنا فوکس کرنے کے لیے چیزوں کو ضروری ہے کہ آپ ایک اگر بازار میں جاتے ہیں تو آپ کو پتہ ہو کہ میں نے اس بازار سے کیا چیز خریدنی ہے. آپ اگر بازار میں جا کر ایک شاپ میں گھس گئے, دوسری میں گھس گئے, تیسری میں گھس گئے, چوتھی میں گھس گئے, تو آپ کو یقیناً تھکاوٹ ہوگی. یہی وہ تھکاوٹ ہے جو آپ جو موبائل کے یا اسکرین کے موبائل میں, جب آپ اسکرین کے جو آپ بازار میں گھستے ہیں تو وہاں پہ آپ ڈائمینشنل چیزوں کو دیکھتے ہیں, بار بار دیکھتے ہیں, تو آپ کا دماغ اس طرح سے تھک جاتا ہے جیسے آپ بازار میں مختلف دکانوں میں گھومتے پھرتے ہیں اور اپنے کام کی چیز ڈھونڈنے کے لیے, بلکہ کام کی چیز ڈھونڈنے کے لیے نہیں, بلا وجہ گھومتے رہتے ہیں. تو اس کی وجہ سے آپ کو تھکاوٹ ہو جاتی ہے. تو دماغ کی تھکاوٹ کو دور کرنے کے لیے, فوکس کو قائم کرنے کے لیے, یا اپنا جو ہے جس چیز پر آپ کین انٹرسٹ لینا چاہتے ہیں, کوئی چیز پہ اپنے آپ کو پوری توجہ دینا چاہتے ہیں, اس کے لیے ہومیوپیتھی میں بہت اچھی میڈیسن ہے. جو اگر آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے, اگر آپ کی یہ عادت آپ کو بہت زیادہ ہائپر کر چکی ہے یا آپ اب فوکس نہیں کر پاتے ہیں, تو پہلا کام تو یہ کریں کہ آپ اپنا یہ معمول بنائیں کہ آپ کو جس چیز کی ضرورت ہے اس چیز کے لیے موبائل کو یوز کریں, اور جتنی دیر کے لیے ضرورت ہے جس چیز کا, جب وہ آپ کی ضرورت پوری ہو جاتی ہے آپ موبائل کو آف کر دیں. اور دوسرا کام یہ کریں کہ اگر آپ فوکس نہیں کر پاتے ہیں تو آپ ہومیوپیتھک میڈیسن استعمال کریں. اس کے لیے جنکو بائلوبا بہت اچھی میڈیسن ہے, ایناکارڈیم بہت اچھی میڈیسن ہے, بیریم کاربونیکم بہت اچھی میڈیسن ہے جو اس کے لیے کام کرتی ہے, ایسڈ فاس بڑی اچھی میڈیسن ہے جو آپ فوکس نہیں کر پاتے ہیں تو اس کے لیے, اگنیشیا بہت اچھی میڈیسن ہے جب آپ بہت اداس ہو جاتے ہیں اور آپ کو کبھی کوئی خوشی محسوس نہیں ہوتی ہے تو اس وقت یہ بڑا اچھا کام کرتی ہے. اس کے علاوہ ایسڈ فاس آپ کی یادداشت کو بہت اچھا کر دیتی ہے, آپ فوکس اچھا کر سکتے ہیں. ایناکارڈیم بہت اچھی میڈیسن ہے جو آپ کو بہت جلدی بھول جاتی ہیں چیزیں, یاد نہیں رہتی ہیں, جلدی ہائپر ہو جاتے ہیں, تو اس میں یہ بڑا اچھا کام کرتی ہے. چڑچڑے پن میں آپ کی کیمومیلا بڑا اچھا کام کرتی ہے. اور بہت ساری ہومیوپیتھی کی میڈیسن ہیں جو آپ کو دوبارہ اسی زندگی میں لوٹا سکتی ہیں جس میں آپ کا ڈوپامائن پورے طریقے سے پوری ایکٹیو ہو کر آپ کو بھرپور دل کی خوشی دے گا, اور آپ کا دل چاہے گا کہ میں دل سے خوش ہو جاؤں. اور اس کے لیے آپ کو بہرحال اگر ڈسٹرب ہیں آپ اور آپ کے ڈوپامائن جو ہے وہ اب پراپر طریقے سے کام نہیں کر رہا, تو کسی اچھے ہومیوپیتھک معالج سے ضرور مشورہ کریں. انشاءاللہ آپ دوبارہ اسی زندگی میں لوٹ آئیں گے. بہت شکریہ, اللہ حافظ, السلام علیکم. شمع ہومیو کلینک, شمع پلازا, شمع میٹرو اسٹیشن, 72 فیروز پور روڈ, لاہور. مزید معلومات کے لیے ہمارا نمبر نوٹ کر لیجئے 0303 7578 803